आला हजरत रमजानुल मुबारक के महीने के बाद जो महीना आता है उस महीने का नाम शव्वाल है। उसकी 10 तारीख में 1272 हिजरी में बरेली शरीफ में मोहल्ला सौदागरान में पैदा होने वाले बच्चे का नाम अहमद रजा, उन्हीं को हम आला हजरत बोलते हैं। सुभान अल्लाह। हम नहीं बल्कि पूरी दुनिया जी। उनका तारीखी नाम अगर पूछ लूं तो नौजवानों को पता नहीं। ओ बेटा बातें नहीं करो, एक तरफ बैठ जाओ। उनका तारीखी नाम अल-मुख्तार है। आला हजरत का तारीखी नाम क्या? अब पूछ लूं मैं तारीख का मतलब क्या है? अल-मुख्तार के अगर नंबर निकालोगे तो 1272 आएंगे। अगर निकलवाने बैठ जाऊं नंबर तो पता ही नहीं। अल-मुख्तार में हमज़ा आ रहा, अलिफ आ रहा, लाम आ रहा, मीम आ रहा, खा है, ता है, अलिफ है, रा। जरा बताओ अलिफ के कितने हैं, लाम के नंबर कितने हैं, मीम के कितने हैं, खा के कितने हैं, ता के कितने हैं, अलिफ के कितने हैं, रा के कितने, पता ही नहीं, खाली कूद रहे। अपने अंदर लाओ कुछ। आला हजरत जरा सुनो, इनकी ज़हानत सुनो। अभी 4 साल कुछ महीने के इनके बाप का नाम हजरत अल्लामा मौलाना मुफ्ती नकी अली खां है। सुभान अल्लाह। आला हजरत के बाप का नाम तवज्जो रखना। और इनके दादा का नाम हजरत अल्लामा मौलाना मुफ्ती रजा अली खां है। सुभान अल्लाह। रजा अली खां अपने पोते की बिस्मिल्लाह खानी करा रहे हैं। बिस्मिल्लाह क्यों होती है जरा तवज्जो रखो। हमारे यहाँ ये तरीका था, अगर बच्चा पैदा होता था तो किसी बुजुर्ग को लाते थे, सैयदजादे को लाते थे, उससे शहद झूठा करा के उस बच्चे को चटवाते थे ताकि अच्छी खसलतें, अच्छी जबान, अच्छा अखलाक इसके अंदर आ जाए, बुजुर्गों की नजरें करम हो जाए। और जब 4 साल 4 महीने 4 दिन का 4 बजे हो जाए तो बिस्मिल्लाह खानी होती थी, इसलिए ताकि इसकी जिंदगी में नेकियां और अच्छे काम, इसकी जिंदगी में बदलाव अच्छाई की तरफ आ जाए। ये बिस्मिल्लाह खान बुजुर्गों का तरीका। और हमारे यहाँ जनाब पैदा होके 1 साल होगा, फुप्पो कह रही है बर्थडे होगा, खाला कह रही है बर्थडे होगा, अम्मी कह रही है बर्थडे, और वो भी बर्थडे का तरीका मालूम नहीं है, क्योंकि इन्होंने किताबों से नहीं पढ़ा बल्कि मोबाइल से ईसाइयों का तरीका देखा, यहूदियों का तरीका देखा, गैरों का तरीका देखा। उसमें लोग रिबन काट रहे, केक काट के और हैप्पी बर्थडे टू यू कर करके नाच रहे हैं। अम्मा भी नाच रही है, चच्ची भी नाच रही है, फुप्पो खाला भी नाच रही है। इन्हें पता ही नहीं कि मुसलमानों का तरीका यह है कि नहीं है, क्योंकि इन्होंने इस्लामी कल्चर माहौल नहीं लिया बल्कि यहूदियों का तरीका लिया, ईसाइयों का तरीका लिया, गैरों का तरीका लिया, नाचने वालों का तरीका लिया। अब जब ये बूढ़े बच्चे जवान सब नाच रहे हैं तो बताओ बच्चा भी नचकैया होगा या नहीं?
اگر تمہیں برتھ ڈے کرنا ہے تو کرو، امام صاحب کو بلاؤ، قرآن خوانی کے لیے بچوں کو بلاؤ، اور 11 فقیروں کی، غریبوں کی، محتاجوں کی، مسکینوں کی، 21 لوگوں کی دعوت کر دو، اور اس بچے کے نام کا صدقہ کرو، مدرسے کے بچوں کو کھلاؤ، قرآن شریف پڑھاؤ، امام صاحب کو بلا کر کے یا کسی نیک شخصیت کو بلا کر کے اس کی زندگی میں خیر و برکت کے لیے دعائیں کرا دو۔ یہ مسلمانوں کا طریقہ ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، نعرہ تکبیر۔ ذرا دیکھو کتنا بدلاؤ ہے، بولو ہے کہ نہیں؟ بس خالی اب لوگ نعرہ لگاتے ہیں، اعلیٰ حضرت کی بسم اللہ خوانی ہوتی ہے، ذرا سنو، توجہ ہے میری طرف۔ اب استاد پڑھا رہے، پڑھو بیٹا الف، اعلیٰ حضرت پڑھ رہے الف، استاد پڑھا رہے، پڑھو بیٹا با، اعلیٰ حضرت پڑھ رہے با، استاد پڑھا رہے تا، سا، جیم، ہا، خا، دال، دال، را، زا، سین، شین، صاد، ضاد، طا، ظا، عین، غین، فا، قاف، کاف، لام۔ ایک جگہ آگے بڑھ کے تم نے سنا ہوگا آتا لام الف، آتا نہیں آتا لام الف۔ اعلیٰ حضرت رک گئے، چھوٹے سے رک گئے، استاد کہہ رہے ہیں بیٹا پڑھو لام الف، اعلیٰ حضرت نہیں پڑھتے، پھر کہا بیٹا کہو لام الف، اعلیٰ حضرت نہیں پڑھتے، رک گئے، استاد بھی چپ، اور مفتی دادا ان کے وہیں بیٹھے، رضا علی خان، رضا علی خان نے بیٹے کو دیکھا، اعلیٰ حضرت نے ان کو دیکھا، سوال کر دیا بیٹا پڑھتے کیوں نہیں؟ تو اعلیٰ حضرت کی چھوٹی سی عمر ہے، کہنے لگے ابا جان سارے حروف مفردہ ہیں، تو پھر یہ اکیلا لام الف مرکب کیوں ہے؟ زندہ باد، زندہ باد۔ اب تمہیں مفردہ اور مرکب کا پتہ نہیں لگا، لیکن سمجھاؤں، سارے حروف ایک ایک آ رہے ہیں، اور یہ لام الف دو مل کے کیوں آئے؟ اب تو تمہاری بات ہو گئی، سارے حروف ایک ایک، لام الف الگ الگ کیوں؟ اور اگر الگ الگ کر لیا جائے تو میں لام بھی پڑھ چکا اور الف بھی پڑھ چکا، الف بھی پڑھ چکا۔ کہا بیٹا اس لیے پہلے جو تم نے پڑھا تھا وہ الف نہیں تھا، الف کی شکل میں حمزہ تھا۔ کیا تھا بولو؟ حمزہ تھا، اور یہ جو ہے الف ہے، اور الف ہمیشہ ساکن ہوتا ہے، ہمیشہ ساکن ہوتا ہے، تو اکیلا نہیں پڑھا جا سکتا، کسی نہ کسی لفظ سے مل کر کے ضرور پڑھا جائے گا، اس لیے لام سے ملا دیا لام الف۔ اب ایک سوال اور ہوا، لام سے کیوں ملایا؟ با سے ملا دیتے، تا سے ملا دیتے، سا سے ملا دیتے، جیم سے ملا دیتے، یہ اعلیٰ حضرت ہے، جیم سے ملا دیتے، ہاں سے لام سے کیوں ملایا؟ کہا بیٹا اس لیے لام اور الف میں سیرتن اور صورتن مناسبت ہے، دیکھنے میں بھی اور پڑھنے میں بھی۔ کہا کیسے؟ کہا اس لیے لام کا دل الف ہے اور الف کا دل لام ہے، اور دل سے کوئی جدا نہیں ہوتا۔ کہا کیسے؟ سمجھو لوگو، اس لیے اگر لام کی ہجے کرو آپ تو لام الف زبر لا، میم ساکن لام، الف بیچ میں آ گیا، اور اگر الف کی ہجے کرو حمزہ زبر آ، لام فاضر لف الف، یہاں لام بیچ میں آ گیا۔ سمجھ رہے بات؟ مگر تمہاری سمجھ میں کم آئے گی۔ اور چلو ایک آسان بات پیش کرتا ہوں،
आला हजरत थे को आसान बात पेश कर दूं क्योंकि टाइम कम है। मुझे लगता है शायर साहब अपना हक अदा करिए, ये नमाज पढ़िए और हम लोग अभी फंसे हुए हैं, हमें भी जल्दी करना, समझ रहे। हाँ, ऐसे ही होना चाहिए, शायर भी ऐसे होने चाहिए और आलिम भी ऐसे। अल्लाह बरकतें फरमाए, समझ रहे हैं ना। ये नहीं कि साहब प्रोग्राम सुबह से शाम तक हो रहे और नमाज एक टाइम की नहीं। तवज्जो रखना मेरी। अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ जितने इलाके के